अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, मैं होली कुरान ऑनलाइन 121 अकेडमी की जानिब से आप सबसे मुखातब हूँ। आज हम तजवीदुल कुरान कोर्स में चौथे सबक का आगाज़ करेंगे। आज की वीडियो नहायत ही अहम है। अगर आप ये वीडियो अच्छी तरह देख लें तो आपके लिए कुरानी मजीद के अंदर मुश्किल से मुश्किल अल्फाज की पहचान करना नहायत ही आसान हो जाएगा। आप आसानी के साथ हरूफ की पहचान कर सकेंगे। तो नाजरीन, आज हम मुरक्कबात के बारे में सीखेंगे। मुरक्कबात की तारीफ यह है कि मिले जुले लिखे हुए हरूफ को मुरक्कबात कहते हैं। नाजरीन, मुरक्कबात की तख्ती के पढ़ने में हमने मुफरदात की तख्ती का जो उसूल आपको बताया था उसे सामने रख करके पढ़ना है। मुफरदात की तख्ती का उसूल यह था कि अलिफ और हमजा को हम बगैर खींच कर पढ़ेंगे, दो अल्फाज वाले हरूफ को हमने एक अलिफ के मकदार मद्दे असली करके पढ़ेंगे और तीन अल्फाज वाले हरूफ को 2.5 से 5 अलिफ के मकदार लंबा करके पढ़ेंगे। तो ये था मुफरदात की तख्ती का उसूल। और नाजरीन, मुरक्कबात के पढ़ने के दो तरीके हैं, या तो हम इनको वक़्फ़ के साथ पढ़ेंगे या फिर सकता के साथ पढ़ेंगे। वक़्फ़ के साथ पढ़ने का मतलब ये है कि एक हरफ के पढ़ने के बाद हम सांस और आवाज़ दोनों तोड़ देंगे, उसके बाद फिर हम दूसरा हरफ पढ़ेंगे, जैसे ब, आलिफ, नून, वाव, ब, जीम। यानी एक हरफ के पढ़ने के बाद सांस भी तोड़ देंगे और आवाज भी तोड़ देंगे, उसके बाद हम दूसरा हरफ पढ़ेंगे। और सकता के साथ पढ़ने का मतलब यह है कि एक हरफ के पढ़ने के बाद आवाज को तोड़ दें और सांस को जारी रखते हुए दूसरा हरफ पढ़ें। यानी दरमियान में सिर्फ छोटा सा वक्फा करना है, सांस को नहीं तोड़ना। जैसे ब, जीम, ब, जीम, लाम, मीम। तो नाजरीन, ये था तरीका पढ़ने का। तो अभी जाते हैं और आपको ये तख्ती मुकम्मल तजवीद के साथ अच्छे मखारिज और अदायगी के साथ सिखाते हैं। वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें, क्योंकि वीडियो के आखिर में हम आपसे मश्क करवाएंगे ताकि आप आसानी के साथ अल्फाज की पहचान कर सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तख्ती नंबर 2, मुरक्कबात। मुरक्कबात, आलिफ, लाम, आलिफ, लाम, आलिफ, बा, आलिफ, लाम, आलिफ, लाम, लाम, आलिफ, लाम, हा, लाम, आलिफ, बा, लाम, बा, काफ, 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 बा, काफ, बा, काफ, आलिफ, काफ, आलिफ, बा, काफ, ता, ता, काफ, सा, बा, ता, सा, नून, या, बा, आलिफ, नून, आलिफ, ता, आलिफ, या, आलिफ, ता, आलिफ, बा, सीन, या, सीन, नून, सीन, ता, सीन, ता, सीन, ता, जीम, ता, हा। पेज नंबर 4, नून, खा, या, हा, बा, जीम, या, मीम, बा, मीम, नून, मीम, ता, मीम, ता, मीम, बा,
یا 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 نون یا تا یا تا یا نون با لام تا نون لام با یا لام یا تا لام تا تا لام نون با نون با نون نون تا یا نون یا تا نون ثا ثا نون جیم حا خا حا ثا خا با جیم تا تا حا تا یا جیم با با خا تا تا ہا با تا یا ہا تا ہا نون تا ہا یا ہا با با ہا الف با ہا میم دال ذال جیم دال خا ذال را زا زا جیم جیم را خا زا پیج نمبر 5 را زا یا را تا زا سین شین سین لام شین لام صاد ضاد طا ظا صاد با طا با ضاد الف ظا الف عین غین حمزہ عین زا غین را صاد عین ضاد غین با عین دال تا غین ذال حمزہ بشکل الف حمزہ بشکل واو حمزہ بشکل یا فا قاف واو قاف واو فا واو فا قاف لام قاف فا لام یا فا میم میم حا میم لام میم تا میم
تا میم تا مرکبات کی تختی مکمل ہو گئی ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ ناظرین، جیسے کہ آپ اسکرین پہ یہ 2 لائنیں دیکھ سکتے ہیں، ان 2 لائنوں کی آپ نے ادائیگی کرنی ہے اچھی طرح، اور الفاظ کی پہچان کرنی ہے تاکہ آپ اچھی طرح الفاظ کی ادائیگی کر سکیں۔ اگر یہ 2 لائنیں آپ آسانی کے ساتھ ان کے حروف پہچان لیں اور ان کو اچھی طرح پریکٹس کر لیں تو آپ کے لیے قرآن مجید میں اس طرح پڑھنا نہایت آسان ہو جائے گا۔ اور اگر آپ پریکٹس کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ ہمارا واٹس ایپ گروپ جوائن کر سکتے ہیں۔ میل فیمیل کے لیے ہمارے پاس علیحدہ گروپ ہے۔ اور اگر آپ ڈائریکٹ آن لائن قرآن مجید پڑھنا چاہتے ہیں، ہم آن لائن قاعدہ، ناظرہ، حفظ، تجوید، تفسیر اور دیگر کورسز آن لائن کرواتے ہیں، تو آپ ہمارے تمام خدمات حاصل کر سکتے ہیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔